التماس دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم قل لولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیم و حافظاً و قائداً و ناصراً و دلیلاً و عیناً حتیٰ تسکنہ ارضک طوعاً و تمتعہ فیہ طویلاً یا رب محمد و آل محمد رب صلی علی محمد و آل صلوات پر محمد و آل محمد نعرہ تکبیر بلند آواز نال نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری بابا دے بلند نعرہ حیدری صلوات بابا دے بلند ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند صلوات حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر افوض امری للہ ان اللہ بصیر بالعباد صلوات الصلاۃ والسلام علی رسول کریم بالقاسم محمد ملکنات تسی تمام باپ دا اس پاک مقدس مقام تے ٹورا منظور فرماوے بانی مجلس میاں صاحبان دی یہ ساری محنت مولا اپنی بارگاہ وچ قبول فرماوے مولا انہاں دے بھائیاں دے درجات بلند فرماوے مولا تسی ساراں دے نیک حاجات پورے فرماوے میرے نہایت ہی واجب الاحترام بابا سید زرغام عباس شاہ صاحب دی مولا زندگی دراز فرماوے انہاں نوں بچن والا بات تے شاد فرماوے الہی نماز پنجے گانا پڑھن دی توفیق عطا فرما ساڑھے بارویں آقا امام زمانہ دا جلد ظہور فرما سانوں اس قابل بنا کہ امام دی زیارت مشرف ہو سکی جتنا جتنا ذہن وچ آل محمد دا مقام بلند ہے اتنی بواز بلند صلوات پڑھو کوئی لمبی چوڑی گفتگو نہیں بابے اوری بیٹھن صرف دعا لین واسطے میں حاضر ہویاں متا کوئی مولوی ذاکر سمجھے کہ میرا کمال ہے جو میں روا لی ہے کوئی ازادار سمجھے جو میرا کمال ہے جو میں رو لی ہے علی اکبر دے تسے بابے دا فرمانے مرحبا لا یذکرونی مومن الا البقا فرمیندن جتھے میرا ذکر ہو سی مومن دی اکھا وس پوسن سادات مومنین جڑے امام حسین علیہ السلام مقتل وچ بہ کے اپنی مجلس پڑھی ہے نا ان دے ایک جملہ میں پڑھنا چاہنا رو رو کے پہ فرمیندن ان الذی مصلوب الامامت والرضا لوگو میں او غریباں
जैंदी शहादत तो बाद कै मेडा अवामा लुट लेना है, कै मुंदरी दी लालच च मेडी उंगल कट लेनी है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वत फरमाया ने अनल्लज़ी कद कातन अनिल मकरूबिया, इस दा अलामा नकन साहब तर्जमा ते तफसीर कीते, उन्हें लिखे मजलूम में करबला इथ आखना चाहते न, मैं शिमर दे खंजर नाल नहीं कुठा, मैं खोली दे नेजे नाल नहीं कुठा, मैं सिनान दे तीर नाल नहीं कुठा, कद काता ननिल मकरूबिया, मैं कुछ सकीना दे वैन मुका छोड़े। जेड़े बच्ची रोवया गरीब हां अल्लाह के आखे आला तारे कलबी बेहसरत दम्मा, सकीना उचा न रो तू रोनी मेरा जिगर फट वेंदे, कोई तो धियां ले पियो बैठे हो सो। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सादात मोमिनीन हर मजले से दुआ मंगदा राना, ए तक तक मौत ना आवे जे तक को जा न देखें, जिता आदि रही है जमीन उची थी मैं बिराद सिजदा देखने। ये तुहानू मैनू कबर च पता लग सी जद बगैर सर तो लाश उठी सी ते आवाज आ सी हौले पुछे मेरी भेन दी लुटी हुई चादर को रोंदा रही है। चूंकि वक्त मुख्तसर है एक गल करके वैन करना चाहना झोले फैला बवे है, सिर्फ बाबे और तो दुआ लैन वास्ते। सादात मोमिनीन शाम दे जिंदान च उठी खड़ो वेया ते आख्या मैं डाला मेरी डाडी जहरा दियाँ त्रुटियों या पसलियां दा वास्ते ही मैं को बाबा मिला, कोई तो दिया ले पियो बैठे हो सो। इतना उच्चा रुनी जो शाम दियाँ दीवारा हलन लग गई हैं, इमाम दरबार चैन ये जालिम देख के आदे कैदी कौन रोंदी है, इमाम फरमेंदे ने मेडी को ही करों दी है। अल्लाह जाने चंद बंदे केड़े ख्याल है सुन रहे हैं, ये देख के आदे कौन रोंदी है, इमाम फरमेंदे ने मेडी को ही करों दी है। ये आदे नहीं जड़ी बच्ची बाबा बाबा करके रों दी है तेरी क्या लग दी है, इमाम फरमेंदे ने मैं गरीब दी भेण है। ए आदे उन को आख ना रोवे, इमाम फरमेंदे ने हया कर सत कदम ते बाबे नु मरींदा दे दी रह गई है। फरमेंदे ने बाबे दे सर तू मैं कुडे, वक्त होया मैं तफसीलन पढ़ा, बाबे दे सर मैं कुडे, मैं वादा करे ना आज तो बाद मेरी भेण न रोसी। ए आदे किवे न रोसी, फरमेंदे ने हुज्जत खुदा हां जींदी होसी त रोसी ना। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मुद्दत तो बाद इमाम दे हत्थां ते सर आए और पिंडी भटियां च बह के रोवण आले हो, इमाम गौर नाल निगाह कीती है तो आबरू कटे होए हैं, लब कटे होए हैं, सजे दियां जुल्फां खब्बे खब्बे दियां सजे, रोवण नसीब नाल इन्हें बोल के जवाब दे हो, जेड़ा चाई खड़ोते हो कौन आई पुत्रे, प्यू ते पुत्र दी गुरबत दसा, पुत्र दियां अखां चुराते प्यू दियां रगां चुराते, जे कोई गरीब मिलन पी आवेंदे उंदियां कन्ना चुराते। इमाम दे हथां ते सर आया है, पहला कदम इमाम जिंदान रखे, खुशबू है इमामत दी वजह नाल पूरा जिंदान मुअत्तर हो गई है, सारिया बीबिया उठींदियां आईयां, मासूमा जमीन ते समदी गई है, दिखाए मैडो सजा दी आवाज आंदी है, सकीना बाबा मिलना नहीं आदिए सजाद, वक्त वक्त दियां गल्लां दियां, उथ बाबा थको होया मैं बाबे दे सीने ते समदियां, बाबे दी थकावट लहवेंदिया आदिए सजाद, आज मैं वडी थक गई बाबे दा सार मेडे सीने तेरा देखो मैडो, इमाम सर रखिया असगर दी भेण कम दे आथू तू वलैन, पेशानी ते बो सड़े के आदियो जन्नत दिया पोशाक पावन आला,
ਆ ਜਬਰੀਲ ਦੇ ਪਰਾਂ ਤੇ ਸੁਮਣ ਆਲਾ ਅੱਖ ਕੋਲ ਦੀਦੀ ਪੋਸ਼ਾਕ ਡੈ ਕਦੀ ਰੁਲ ਗਈ ਏਈ ਵਿੱਚ ਸਫਰਾਂ ਦੇ ਸਮਤ ਦਾ ਪਾ ਕਨਗੀਨਾ ਮੈਂ ਕੁਛ ਛੋਟੀ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਵਾਦੇਨ ਵਾ ਮੈਂ ਬੋਲ ਗਿਆ ਨਾਮ ਮੈਂ ਕੁਨੇਂਦਰ ਨਹੀਂ ਆਦੀ ਹੈ ਵੋ ਮਿੱਟੀਆਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ ਤੈ ਡਾਸੀ ਨਾ ਜੜੇ ਈਦ ਦੜੀ